हुकूमत के बड़ों को बुलावा आ गया। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। वजीर आजम, वजीर खारजा और वजीर दाखिला को अदालत ने तलब कर लिया है। यूनान कश्ती हादसा केस में अहम पेशरफ्त। सक्खर की मुकामी अदालत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ, नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को 15 जनवरी को अदालत तलब कर लिया है। वजीर आजम, वजीर खारजा और वजीर दाखिला के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दायर की गई है। दरख्वास्त सैयद मोहम्मद अली शाह ने एडिशनल सेशन जज की अदालत में दायर की, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया कि अमवात की जिम्मेदारी शहबाज शरीफ, इसहाक डार और मोहसिन नकवी पर आयद होती है। लोग हुक्मरानों की नाकिस पॉलिसियों और बेरोजगारी की वजह से जान जोखिम में डालकर बैरून मुल्क गए। अदालत ने दरख्वास्त काबिल समात करार दे दी और 15 जनवरी के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार को नोटिस जारी करते हुए तलब कर लिया है। आपको एक बार फिर अहम खबर से मुताल्लिक बताते चलें कि सक्खर की मुकामी अदालत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को तलब कर लिया है। गुज़श्ता साल मुख्तलिफ वाक़यात में मुतादिद पाकिस्तानी यूनान कश्ती हादसे की नजर हो गए थे, जिसमें बचने वाले पाकिस्तानियों ने ये सारी रोदाद सुनाई थी कि कैसे पाकिस्तानी जो हैं मईशत से तंग आकर बैरून मुल्क फरार होने की कोशिशों में लगे रहे और समुंदर और पानियों में बर्द हो गए। और इस सब की जिम्मेदार जो केस दायर किया गया है एडिशनल सेशन जज की अदालत में, उसमें वाकिफ इख्तियार किया गया है कि पाकिस्तान की हुकूमत है और पाकिस्तान की रियासत है, जिसके जिम्मेदारान वजीर आजम, वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हैं। लिहाजा इनको बुलाकर, इनको तलब करके इनसे पूछगछ की जाए और इस बाबत इंदराज मुकदमा जो है उसकी दरखास्त में कहा गया है कि मुकदमा दायर करके इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाए। हुकूमत के बड़ों को बुलावा आ गया। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। वजीर आजम, वजीर खारजा और वजीर दाखिला को अदालत ने तलब कर लिया है। यूनान कश्ती हादसा केस में अहम पेशरफ्त। सक्खर की मुकामी अदालत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ, नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को 15 जनवरी को अदालत तलब कर लिया है। वजीर आजम, वजीर खारजा और वजीर दाखिला के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दायर की गई है। दरख्वास्त सैयद मोहम्मद अली शाह ने एडिशनल सेशन जज की अदालत में दायर की, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया कि अमवात की जिम्मेदारी शहबाज शरीफ, इसहाक डार और मोहसिन नकवी पर आयद होती है। लोग हुक्मरानों की नाकिस पॉलिसियों और बेरोजगारी की वजह से जान जोखिम में डालकर बैरून मुल्क गए। अदालत ने दरख्वास्त काबिल समात करार दे दी और 15 जनवरी के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार को नोटिस जारी करते हुए तलब कर लिया है। आपको एक बार फिर अहम खबर से मुताल्लिक बताते चलें कि सक्खर की मुकामी अदालत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को तलब कर लिया है। गुज़श्ता साल मुख्तलिफ वाक़यात में मुतादिद पाकिस्तानी यूनान कश्ती हादसे की नजर हो गए थे, जिसमें बचने वाले पाकिस्तानियों ने ये सारी रोदाद सुनाई थी कि कैसे पाकिस्तानी जो हैं मईशत से तंग आकर बैरून मुल्क फरार होने की कोशिशों में लगे रहे और समुंदर और पानियों में बर्द हो गए। और इस सब की जिम्मेदार जो केस दायर किया गया है एडिशनल सेशन जज की अदालत में, उसमें वाकिफ इख्तियार किया गया है कि पाकिस्तान की हुकूमत है और पाकिस्तान की रियासत है, जिसके जिम्मेदारान वजीर आजम, वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हैं। लिहाजा इनको बुलाकर, इनको तलब करके इनसे पूछगछ की जाए और इस बाबत इंदराज मुकदमा जो है उसकी दरखास्त में कहा गया है कि मुकदमा दायर करके इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाए। हुकूमत के बड़ों को बुलावा आ गया। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। वजीर आजम, वजीर खारजा और वजीर दाखिला को अदालत ने तलब कर लिया है। यूनान कश्ती हादसा केस में अहम पेशरफ्त। सक्खर की मुकामी अदालत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ, नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को 15 जनवरी को अदालत तलब कर लिया है। वजीर आजम, वजीर खारजा और वजीर दाखिला के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दायर की गई है। दरख्वास्त सैयद मोहम्मद अली शाह ने एडिशनल सेशन जज की अदालत में दायर की, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया कि अमवात की जिम्मेदारी शहबाज शरीफ, इसहाक डार और मोहसिन नकवी पर आयद होती है।
لوگ حکمرانوں کی ناقص پالیسیوں اور بے روزگاری کی وجہ سے جان جوکھم میں ڈال کر بیرون ملک گئے۔ عدالت نے درخواست قابل سماعت قرار دے دی اور 15 جنوری کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے طلب کر لیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر اہم خبر سے متعلق بتاتے چلیں کہ سکر کی مقامی عدالت نے وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی کو طلب کر لیا ہے۔ گزشتہ سال مختلف واقعات میں متعدد پاکستانی یونان کشتی حادثے کی نظر ہو گئے تھے، جس میں بچنے والے پاکستانیوں نے یہ ساری روداد سنائی تھی کہ کیسے پاکستانی جو ہیں معیشت سے تنگ آ کر بیرون ملک فرار ہونے کی کوششوں میں لگے رہے اور سمندر اور پانیوں میں برد ہو گئے، اور اس سب کی ذمہ دار جو کیس دائر کیا گیا ہے ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں، اس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پاکستان کی حکومت ہے اور پاکستان کی ریاست ہے، جس کے ذمہ داران وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ہیں۔ لہٰذا ان کو بلا کر، ان کو طلب کر کے ان سے پوچھ گچھ کی جائے، اور اس بابت اندراج مقدمہ جو ہے اس کی درخواست میں کہا گیا ہے کہ مقدمہ دائر کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔ حکومت کے بڑوں کو بلاوا آ گیا، آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور وزیر داخلہ کو عدالت نے طلب کر لیا ہے۔ یونان کشتی حادثہ کیس میں اہم پیش رفت۔ سکر کی مقامی عدالت نے وزیر اعظم شہباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی کو 15 جنوری کو عدالت طلب کر لیا ہے۔ وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور وزیر داخلہ کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست سید محمد علی شاہ نے ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں دائر کی، جس میں موقف اپنایا گیا کہ اموات کی ذمہ داری شہباز شریف، اسحاق ڈار اور محسن نقوی پر عائد ہوتی ہے۔ لوگ حکمرانوں کی ناقص پالیسیوں اور بے روزگاری کی وجہ سے جان جوکھم میں ڈال کر بیرون ملک گئے۔ عدالت نے درخواست قابل سماعت قرار دے دی اور 15 جنوری کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے طلب کر لیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر اہم خبر سے متعلق بتاتے چلیں کہ سکر کی مقامی عدالت نے وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی کو طلب کر لیا ہے۔ گزشتہ سال مختلف واقعات میں متعدد پاکستانی یونان کشتی حادثے کی نظر ہو گئے تھے، جس میں بچنے والے پاکستانیوں نے یہ ساری روداد سنائی تھی کہ کیسے پاکستانی جو ہیں معیشت سے تنگ آ کر بیرون ملک فرار ہونے کی کوششوں میں لگے رہے اور سمندر اور پانیوں میں برد ہو گئے، اور اس سب کی ذمہ دار جو کیس دائر کیا گیا ہے ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں، اس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پاکستان کی حکومت ہے اور پاکستان کی ریاست ہے، جس کے ذمہ داران وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ہیں۔ لہٰذا ان کو بلا کر، ان کو طلب کر کے ان سے پوچھ گچھ کی جائے، اور اس بابت اندراج مقدمہ جو ہے اس کی درخواست میں کہا گیا ہے کہ مقدمہ دائر کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔